वेलकम बैक नाज़रीन खुरम रोकरी साहब सां ॻाल्हि ॿोल सिलसिलो जारी आहे। वॾी अहम दिलचस्प ॻाल्हि पे हली खुरम साहब सां ऐं ब्रेक खां पहिरीं जीअं त मियां वाली वारे वाक़े ते थोरो मां चाहींदो उन खे कंटिन्यू कयूं। खुरम साहब कंटिन्यू करें उसी मामले को मियां वाली से। इन्होंने एक निहायत घटिया हरकत ये की कि जब इन्होंने मुझे देखा कि मैं इनके मुज़ाकरात नहीं करा रहा हूँ, ये भागे हामिद मीर साहब के पास। अच्छा। और इन्होंने हामिद मीर साहब को कहा कि हमारे मुज़ाकरात कराओ, हमारी मुलाकात कराओ। हामिद साहब ने कहा भाई मैं कैसे कराऊँ, हामिद साहब तो ज़ीरक आदमी है। उसने कहा मैं कैसे कराऊँ, मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। अच्छा, जब ये चीज़ चली तो इन्होंने उसके बाद जब ये मामलात इधर पहुंचे तो हामिद साहब को इन्होंने एक इस गिटार वाले ने एलची ने इन्होंने एक वीडियो बयान बनाया। आपको याद होगा एक वीडियो बयान जियो कैपिटल पे चला। उसमें इन्होंने कहा कि जी हम जनरल साहब आपके पास आए थे, हमारी 2 घंटा मुलाकात हुई थी और विन विन सिचुएशन होगी सबके लिए, आपने कहा था ये वो। इन्होंने बड़ा एक तिलबीसी शैतानी किस्म का मंसूबा बना के वो बयान डाल दिया, डिस्क्लोज कर दिया। मुज़ाकरात डिस्क्लोज असल में करते खैर है। हाँ। जो बात असल है वो डिस्क्लोज कर दो खैर है। इन्होंने ऐसी तिलबीसी और शैतानियत की कि जिसका मैसेज ये जाता था कि शायद इस तरफ बैठे हुए जो ओहदेदार हैं, पीडीएम की हुकूमत है, कि वो शायद हर किसी के साथ गेम कर रहे हैं। अच्छा, समझिए बात आप। मैं मियावाली पहुंचा तो जब मैंने वो इसकी देखी एलची गिटार वाले की तमाम चीज, तो मैंने उसे फोन किया। मैंने कहा यार तुमने ये चढ़ाई है कैपिटल टॉक पे, क्यों चढ़ाई है? उसने कहा साहब आप हमारी मुलाकात नहीं करा रहे थे तो मैंने तो करना था। मैंने कहा अगर मैं मुलाकात नहीं करा रहा हूं तो तुम झूठ बोलोगे? मैंने कौन सा झूठ बोला? मैंने कहा मैंने कहा तुमने ये झूठ बोला, इसमें ये झूठ बोला, और तुम ये बताओ कि तुम्हें कहां किसी ने कहा था कि विन विन सिचुएशन होगी? नहीं खुरम भाई असल में वो ना फलानी बात का ये मतलब बनता था। मैंने कहा मतलब तुम अपनी मर्जी से निकालोगे? मैंने कहा बहरहाल तुमने ज्यादती की है मेरे साथ। अच्छा। मेरे साथ ज्यादती की है ना, मेरे एतबार पे तुम्हारे साथ एक बंदा मिले उनको और तुम उसको खराब कर रहे हो। अब इनका मिशन ये था, इन्होंने ये बयान चलाया था ताकि गवर्नमेंट की और इदारे की जो उस वक्त पीडीएम गवर्नमेंट के इख्तिलाफ हो जाए। मैं घर बैठा परेशान हो गया, मैं सोचता रहा। मेरे दोस्त हैं एक राना साहब, वो बैठे, उन्होंने कहा क्या सोच रहे हो? मैंने कहा मैं जंग का सोच रहा हूँ। अच्छा। उसने कहा जंग का मतलब? मैंने कहा मुझे अभी खड़ा होना पड़ेगा इसके खिलाफ। उसने कहा कैसे खड़े होगे? मैंने कहा अल्लाह ताला खड़ा करेगा, अल्लाह ताला से मदद मांगूंगा, अल्लाह ताला को रास्ता निकालेगा। और मेरी तबीयत भी यही है कि मैं अल्लाह ताला से रास्ता निकालने का पूछा। मैंने कहा खड़ा होगा। मुझे एक टीवी वालों का फोन आ गया, उन्होंने कहा जी आप 5 मिनट देंगे? मैंने कहा दूंगा 5 मिनट। वो रोज टीवी है। वो मुझे दूसरा बंदा कहता है ख्याल करना जी ये नून की है तो आपसे सवाल। मैंने कहा यार जो मर्जी है छोड़ो। अब उसने सवाल किया। अब उसने मेरे से ये पूछा ही नहीं, ये वाला जो मैं बात कर रहा हूँ। आप मेरे से सवाल कुछ करते हैं, मैं कहता हूँ असल जी एक और बात सुने। मैंने कहा यार एक और बात। उस बीबी को मैंने कहा बीबी एक और बात सुनो। उन्होंने कहा जी। मैंने कहा ये बहुत बड़ी ज्यादती है हमारी पॉलिटिकल पार्टी में, मैं तहरीक इंसाफ का हिस्सा हूँ, कि हम इस मुल्क के बहुत बड़े ओहदे के ऊपर बैठे हुए बहुत अच्छे इंसान पर, कि जिसको मैं जानता भी हूं और वल्लाह मैंने जो कहा सच कहा। मैंने कहा एक गैरत वाले आदमी पे कि जिसके लिए हम दुआएं करते थे कि अल्लाह इसको उस मकाम पर लेके आए। ये बड़ी मनफी रविश है कि पार्टीज के सरबराह बगैर सबूत के अपने मुल्क के बड़े लोगों के ऊपर इल्जामात लगाने लग गए। अब मैंने तो समझ लें कि वो खक्खर में वट्टा नहीं मरी ना, नंबू खाले खक्खर में वट्टा मारना था आई। अब मैंने ये काम कर दिया क्योंकि मैंने सोच लिया था कि मैंने इनके साथ जंग करनी है। जैसे ही मैंने वो प्रोग्राम खत्म किया, उन्होंने वो प्रोग्राम उड़ा दिया। मेरी वो जो क्लिप है रोज टीवी पे पड़ी हुई है, उन्होंने वो वायरल की। जब वो वायरल हुई तो इनके तो होश उड़ गए, क्योंकि ये तो कुछ और कर रहे थे। इन्होंने रिएक्ट किया। इन्होंने रिएक्ट करते हुए फौरन मुझे शोकाज नोटिस भेज दिया और मीडिया पे फैला दिया। मैं तो शुरू करना चाह रहा था ना, मैं तो कह रहा था कि शुरू करो। मैं रात मियावाली से निकला, पहुंच गया, सोया। सुबह पहुंचा 10 बजे मैं उठाऊं तो ट्विटर के ऊपर, फेसबुक पे ऊपर लगे हुए हैं जी मेरे ऊपर, जो इनके कुत्ता ब्रिगेड है, गालब गलोच जो वो इन्होंने पाले हुए हैं। कुत्ते तो खैर अच्छे होते हैं। अच्छा। कुत्ता को किसी कुत्ता को बुरा जानवर नहीं, वफादार होता है, वफादार भी होता है और कुत्ते को हया भी करता है जो उसके साथ प्यार करे उसका। अच्छा। ये पता नहीं, खान साहब के पास भी तो है ना। उसके पास वो छोड़े उसको, उसकी हम मिसाल ही नहीं देना चाहते। खुरम साहब आपने ये सारे इख्तलाफात की बुनियाद भी बताई,
اب مستقبل میں کسی پارٹی میں جوائن کرنے جا رہے ہیں؟ میں آپ کو یہ بات ختم کر کے کیوں نہیں کریں گے جوائن؟ جی جوائن تو کریں گے، پولیٹیکل آدمی ہیں۔ اچھا ہم نے جی جنگ شروع کی، پھر حامد میر صاحب کے پروگرام میں گئے، وہ پھر ہم نے پورا معاملہ کلیئر کیا جس پہ ہم نے ثابت کیا کہ اس نے یہ فراڈ کی، ایک لمبی کہانی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے ہمیں پارٹی سے ٹرمینیٹ کیا، ہماری پینشن مینشن بند کر کے، جو پلاٹ شلاٹ تھے وہ نہیں، میں نے مجھے آیا انہوں نے کہا جی انہوں نے آپ کو ٹرمینیٹ کر دیا۔ میں نے کہا یار پینشن تو بند نہیں کی انہوں نے ہماری۔ اچھا میں نے کہا یار پارٹی کے اندر خرچہ بھی ہم خود کرتے ہیں، بھاگتے بھی ہم خود ہیں، گاڑیاں بھی ہم خود بھگاتے مجھے ہیں۔ تو آپ نے حیران کر دیا، میں کون سی سیاسی پارٹی میں نے کہا یار پینشن ہماری بند نہ کرنا، ہمیں ٹرمینیٹ کرتے وقت تو دوست ہنستے تھے۔ میں نے کہا یار خرچے بھی ہمارے، بھاگنا بھی ہمارا، نخرے بھی ہم تمہارے اٹھائیں، ٹرمینیٹ تم ہمیں ایسے کر رہے ہو جیسے ہم تمہاری کو سروس کے اندر نوکری کر رہے تھے۔ یہ جو لانگ مارچ کا اس کا ڈرامہ تھا، یہ کچھ بھی نہیں تھا، کوئی حقیقی آزادی بازادی نہیں ہے۔ یہ جنرل فیض کو چیف بنانے کے چکر میں اس کی یہ ساری واردات ہے۔ آج ہر چیز وہ ثابت آپ نے نہیں بتایا، چھٹے نمبر پہ نام والے کہانی جو آپ بتا رہے تھے نا، میں بتاؤں؟ ہاں یہ وہ چیز ہے، یہ وہی چیز ہے نا جی، اچھا کہ اس نے اس کے لیے اسٹرگل کی تھی تو یہ وہ ایک ٹیم تھی نا، یہ سارا لانگ مارچ، یہ سارا حقیقی مارچ، اور یہ نئی مطلب یہ جو نام آیا تھا 6 میں تو یہ اس پریشر کے تحت آیا تھا فیض صاحب، یا کوئی پالیسی ہے؟ نہیں وہ ہم اس میں اس لیے نہیں جاؤں گا کہ انہوں نے تو جنرل جو اللہ تعالیٰ جس کو لائے، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا موتی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے اللہم لا مانع لما اعطیت، اللہ روک دے کو نہیں سکتا، اللہ دے روک کوئی نہیں سکتا۔ کسی تھانے دار، چودھری، سائیں، وڈیرے، خان کی نہیں چلتی اللہ کے آگے۔ جنرل عاصم منیر کے لیے انہوں نے اس کو روکنے کے لیے ہر وہ گندی سازش کی جو اس ملک کی تاریخ میں اگر لکھی گئی تو صدیوں تک وہ لکھی جائے گی کہ کس کس نے اس ملک کے ساتھ۔ اللہ اس معزز آدمی کو لے آیا مقام پہ، روک لیں، اللہم لا مانع لما اعطیت۔ اچھا یہ بات سچ ہے کہ فیض صاحب کا ابھی بھی مداخلت ہے؟ اس کی کیوں نہیں ہوگی کوشش پوری؟ کس جگہ پہ مداخلت؟ اب اس کا مجھے نہیں پتا، بھئی کچن کی مداخلت بول رہے ہیں آپ، اپنے گھر کی مداخلت بول رہے ہیں؟ نہیں وہ ابھی بھی انوالومنٹ کر رہا ہے، اداروں کی طرف سے پریشر کرتا ہوئے گا، بالکل کرتا ہوئے گا، اس کی کیپیبلٹی میں کوئی شک نہیں کرتا ہوئے گا، لیکن ادارے کو قابو کرنے والوں نے قابو کر ملک۔ لیکن اب اس کو دوسرا رنگ دے رہے ہیں کہ ہمارا ادارہ واضح ہو گیا کہ کس کی طرف ہے۔ ادارہ ملک کے ساتھ ہوتا ہے۔ ہم نے 23 سال نوکری کی، ادارہ ملک کے ساتھ ہوتا ہے، ادارہ نیشنل سیکیورٹی کو کمپرومائز نہیں کرتا، چاہے باپ کو بھی اس کو مارنا پڑے۔ مطلب آپ کا کہنے کا مطلب کہ ابھی پی ٹی آئی کی حکومت ہوتی تھی، اس صورت میں ادارہ پی ٹی آئی کا ساتھ؟ ناٹ ایٹ آل۔ اگر ادارہ ملک کے ساتھ نہ ہوتا تو آج یہ افریت آپ کے اوپر دوبارہ طاری ہوتا۔ لیکن سر یہ بھی تو بات ہے نا کہ سابق وزیر اعظم کے ساتھ اس طرح کا رویہ، اس کا تاثر، سابق وزیر اعظم ہو یا موجود ہو، اس کو اینگل دیا جاتا ہے نا۔ آپ انٹرنیشنل میڈیا دیکھیں، انٹرنیشنل میڈیا کے اندر آ کے ہم اپنے گھر کو ننگا کرنے کے لیے انٹرنیشنل کے آگے جتنا اس نے پاکستان کو ننگا کیا کسی نے کیا ہی نہیں ہے۔ ایک آدمی سابق وزیر اعظم ہو کے لونڈا لپاڑا بنا ہوا ہو، جھوٹ بول رہا ہو، دھوکے دے رہا ہو، اس کے قد کی حفاظت آپ نے کرنی ہے، میں نے کرنی ہے۔ وہ تو ابھی تک کرکٹ کا ہیرو بنا ہوا ہے، اس کا دل کرتا ہے کہ کسی طریقے سے فلم آ جائے، ادھر سے لڑکی ادھر کو ایسے آئی لو یو تو آئی لو یو، یہ کیا چکر چل رہا ہے یار؟ اچھا یہ وجہ سے آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات بتائی۔ یہ خان صاحب کا کیا ایسا مزاج ہے؟ کیونکہ 2-3 چیزیں ہیں، کیونکہ وہ دوست ہی بتا سکتے ہیں، کہتے ہیں وہ ڈرگس لیتے ہیں، وہ اس طرح کرتے ہیں، وہ اس طرح کرتے ہیں۔ بینگ اے فرینڈ، سابق فرینڈ۔ نہ میرا دوست نہیں تھا سابق؟ نہ جی، میں نے کبھی اس کو دوست نہ اس وقت کہا نہ۔ چلے پارٹی چیئرمین، پارٹی میں ہم اس کی پارٹی میں ساتھ تھے، ہم بھی سٹرگل کر رہے تھے پولیٹیکل۔ سچ ہے ویسے خان صاحب کے بارے میں یہ ساری چیزیں سچ ہیں؟ صحیح بات یہ ہے کہ کسی کا جو عیب ہے نا، اللہم استروراتنا وامروراتنا، واللہ اگر یہ میرا دوست ہوتا نا تو میں پھر بھی اس کے عیب کبھی اس طرح کے نہ اچھالتا، اگر یہ میرے ساتھ بیٹھ کے بھی کچھ کرتا۔ مطلب یہ صرف افواہیں، ایسی بات سچ میں نہیں کہوں گا افواہیں، اچھا میں کہتا ہوں میڈیکل ٹیسٹ کراؤ اس کا۔ اچھا وہ تو کروایا تھا 7 روپے، وہ کرایا تو یہ جو خون ایک ایسی مزیدار چیز ہے کہ اس کے اندر بہت ساری چیزیں نکل آیا کرتی ہیں۔ صحیح۔ آخر میں تھوڑا سا بتاتے ہیں کون سی پارٹی جوائن کر رہے ہیں مستقبل میں؟ میرا نا جی، میں کئی دوستوں کو اعلانیہ کہتا ہوں کہ میرا ٹلٹ جو ہے میرے مزاج کی وجہ سے پیپلز پارٹی کی طرف ہے۔ میرا ٹلٹ یعنی میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ مجھے گروتھ مل سکتی ہے، میں اپنے انٹلیکٹ کے ساتھ جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اور جو میری کام کرنے کی کیپیسٹی ہے، میں کام کرنا چاہتا ہوں۔ ایک پنجاب میں تو اس کا اثر رسوخ ختم ہو گیا، پنجاب سے اس پارٹی اثر و رسوخ بنائے جاتے ہیں،
अच्छा, हमेशा अच्छा खाना खाने वाली। मुस्तकबिल में बिलावल साहब के वज़ीर आज़म तो नजर नहीं आ रहे आपको। वो जो मैं एक मिसाल दिया करता हूँ कि 4 बेटे होते हैं, चारों की बीवियां आती हैं, तो एक खाना अच्छा बनाना आता है तो जगह बना जाती है। आपकी राय के मुताबिक बिलावल साहब वज़ीर आज़म नजर आ रहे हैं? मुझे नजर नहीं आ रहा, लेकिन बिलावल के अंदर क्वालिटीज ऑफ, या कि जरदारी साहब खुद वज़ीर आज़म बन जाए? नहीं, जरदारी साहब मेरे ख्याल में एक इस वक्त ना बहुत अच्छी इनिंग खेल रहा है। जरदारी साहब ने इस दौर में अपने आप को वाकयातन, जरदारी साहब पे जो पुरानी चीजें थी ना, जो उन चीजों को धो के उसने अपने आप को वाकयातन इस मुल्क का एक मशर साबित किया। इसमें कोई, यानी एक आदमी, वैसे कहते हैं ना एस्टेब्लिशमेंट की फेवरेट पार्टी बन गई है पीपल्स पार्टी, ये बात सच है? वैसे देखिए जी, पार्टी वो होती है जो नेशनल पार्टी हो। अच्छा, नेशनल पार्टी फेवरेट नॉट फेवरेट नहीं, फेवरेट भी होती है। फेवरेट बना जाता है पार्टी के जो बड़े होते हैं, उनके अपने डिसीजंस और उनकी अच्छाइयों की वजह से वो एक ऐसे मकाम पे आते हैं कि जहां पे वो साबित करते हैं कि वो मुल्क के लिए फायदामंद है। कह रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट अगर किसी को फेवरेट करार देती तो इक़्तिदार में मैं फेवरेट करार देता हूँ, बाकियों का मुझे नहीं पता। एस्टेब्लिशमेंट करार मैं दे तो फकीर आदमी होना चाहिए। फकीरों की कई बातें ठीक हो जाएगी। आपके पास खबरें बड़ी अच्छी अच्छी होती है ना, एस्टेब्लिशमेंट क्या कहती है, कौन? मैं वही कह रहा हूँ ना जी, मैं फकीरी में ये कह रहा हूँ कि आपके ताल्लुकात भी बड़े अच्छे हैं। नहीं, मैं वही बता रहा हूँ कि मेरे ख्याल में बिलावल को चांस देना चाहिए। अच्छा, बिलावल देना चाहिए, किसी का साथ के साथ देना चाहिए। और बिलावल के लिए दुआ ये है कि अल्लाह उसके वालिद की उम्र बड़ी करे ताकि वो उससे मजीद सीख सके। नहीं, इत्तेहाद के साथ इक़्तिदार देना चाहिए या फुल फ्लेज देना चाहिए? देखिए, नेशनल पार्टी बनाने के लिए पीपल्स पार्टी को बहुत मेहनत करना पड़ेगी। पीपल्स पार्टी के अंदर तमाम वो मुस्बित जरासीम मौजूद हैं जिसमें वो नेशनल पार्टी बन सकती है। अच्छा, मतलब आप मुस्तकबिल में नून और पीपी का लड़ाई नहीं, मैं फिर ये कह रहा हूँ ना, लड़ाई भी देख रहे हैं, नहीं होनी चाहिए। जो जिस तरफ जा रहे हैं ये, और ये अल्लाह इसकी जिंदगी करे जरदारी साहब की और उधर मियां साहब की, तो ये लड़ेंगे नहीं। अच्छा, वो पुराना दौर गया। इलेक्शन में इत्तेहाद के साथ लड़ेंगे? इत्तेहाद में नहीं, एक रवादारी के साथ लड़ा जाता है, एक रवायत के साथ लड़ा जाता है। वो गंदी सियासत गालम गलोच वाली, इसको छोड़े ना, ये जो चैंपियन आया गालम गलोच वाला। बहुत बहुत शुक्रिया खुरम साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया मेहरान टीवी को। नाज़रीन, मेजर रिटायर खुरम रोकटी साहब सां अॼु जे प्रोग्राम में ख़ुसूसी ॻाल्हि ॿोल कई। यकीनी तौर ते तव्हांखे ॾाढी सुठी लॻी हूंदी, छाकाणि त माज़ी जी तारीख़, इमरान ख़ान जा वाक़िया ऐं मौजूदा सियासी सूरत हाल ऐं मुस्तक़बिल में छा थींदो, तमामु मामलनि ते खुरम रोकटी साहब पंहिंजो व्यू ॾिनो। इन सां गॾु पंहिंजे मिज़बान मुदस्सिर हुसैन खे ॾींदा इजाज़त। ईंदड़ हफ़्ते ॿिए राज़